अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका अपना मेज़बान ज़ैब कुरैशी। आज थोड़ा सा देर हो गई वीलॉग करने के अंदर, जिसके लिए मैं माज़रत खा हूँ। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप हमें अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ जो बेल आइकॉन का निशान है यानी घंटी का निशान है उसको दबा दीजिए। जनाब, आज बड़ी ज़बरदस्त खबरें हैं, बहुत सी खबरें हैं, लेकिन मैं 3 खबरों को ज़रा मुख्तसर तौर पे जो है पेश करने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले ये है कि भाई आज इमरान खान साहब ने इस्लामाबाद में जो है ISF गर्ल्स से ख़िताब किया और ये उनकी पहली दफ़ा मैंने अपने कानों से पहली दफ़ा सुना है कि खान साहब ने कहा कि मैं आपको अपनी बेटियों कहूँ क्या कहूँ। तो वेल डन खान साहब, यकीनन अब आपकी उम्र बेटियों वाली हो गई है, वो चीज़ नहीं रही जो थी, और आपने वही बात कही जो आप हमेशा कहते हैं रियासत मदीना की। असद उमर की एक बात मुझे बड़ी प्यारी लगी कि उन्हें जो सबसे अच्छा बर्थडे केक मिला वो ISF इस्लामाबाद की लड़कियों ने दिया, जिसमें बहुत ही प्यारा केक था। तो ये तो रही एक छोटी सी खबर। आज ये दूसरी बड़ी धमाकेदार खबर है, ऐसी खबर कि आपका भी दिल जो है दिल बाग बाग हो जाए। शहबाज शरीफ साहब जो है कप्तान के खौफ की वजह से, डर की वजह से अक़वाम मुत्तहिदा में अपनी तकरीर भूल गए और यूं करने लगे, यूं ऐसे करने लगे। यानी उस शख्स को ये नहीं पता कि वो क्या कर रहा है। यानी ये लोग आज तक, इनके जो भाई थे बड़े वो भी और ये भी, जब भी इन्होंने यूनाइटेड नेशन में तकरीर की, इन्होंने फिलबदी नहीं की इंग्लिश में, इन्होंने हमेशा लिख के की। भाई तुम्हें लिखने की क्या ज़रूरत है, तुम्हारी मादरी ज़बान उर्दू है, तुम उर्दू ज़बान में तकरीर करते। शाह महमूद कुरैशी बेहतरीन स्पीकर है इंग्लिश का, लेकिन उसने तो उर्दू में तकरीर की थी शाह महमूद कुरैशी ने, उसके लिए सलूट शाह महमूद कुरैशी को। या तो फिर खान साहब जैसे आप ऑक्सफोर्ड से पढ़े हुए हो, आप तो करते थे लोहार का काम। अब लोहार तो भैया दे हथौड़ा दे मार 5.5। अच्छा जी, फिर उसके अलावा कप्तान के जो खिलाड़ी हैं उन्होंने जो दुर्गत बनाई है मल के कमाल कर दिया। न्यूयॉर्क के अंदर जो है ये 147 स्ट्रीट यूनाइटेड नेशन बिल्डिंग के बाहर जो है ये नाराबाजी हुई है और PTI के लोगों ने वो किया, सारी दुनिया को बताया कि ये चोर हैं, ये डाकू हैं, इन्होंने किस तरीके से जुल्म किया, इनके जो है लंदन में बड़े बड़े फ्लैट्स हैं, इन्होंने किस तरीके से जो है फैक्ट्रियों में घपला किया, किस तरीके से ज़लज़ला ज़दगान के लिए जो पैसे आए वो इन्होंने वापस यूरोप भेजे और फिर वापस मंगाए। यानी इन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग की। यानी हर जगह जो है पूरे अमेरिका नहीं पूरी दुनिया को जो, जब यूनाइटेड नेशन के बाहर आप किसी भी किस्म का कोई जलसा करते हैं, जुलूस करते हैं, मुजाहरा करते हैं, पूरी दुनिया में खबर जाती है और पूरी दुनिया में लोगों को ये पता लग गया कि ये तो चोर हैं, ये तो डाकू हैं, ये तो लुटेरे हैं। और लेकिन उनके जो आका जिनकी कहने पर जो है पाकिस्तान की रिजीम चेंज हुई थी, तर्ज हुकूमत चेंज हुई थी, वो उनको बगल में लिए फिर रहे थे। और बहरहाल मेरे ख़्याल में इतनी ज़बरदस्त तरीक़े से बेइज्जती किसी पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की मैंने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। जब भी यूनाइटेड नेशन में खिताब होता था तो भाई यूनाइटेड नेशन खचाखच भरा हुआ होता था, लेकिन आज अफसोस सद अफसोस चंद ही लोग वहाँ नज़र आ रहे थे और वहाँ पर नहीं थे। लेकिन जब इमरान खान का जब यूनाइटेड नेशन में स्पीच थी तो पूरा हॉल भरा हुआ था। मैं बज़ाते खुद ज़ैब कुरैशी उस हॉल में गया हूँ। यूनाइटेड नेशन में मुझे एक प्रोजेक्ट के सिलसिले में अमेरिका जाना हुआ तो मैं वहाँ गया और मैंने देखा था कितना बड़ा हॉल है, लेकिन जनाब कुछ ही लोग थे। हाय सद अफसोस, क्या करें। अच्छा जी, फिर उसके बाद जो है मतलब कि जो शहरी हैं अमेरिकन पाकिस्तानी शहरी, उनको एक तो सबसे बड़ा जो उनको गुस्सा है वो ये है कि तुमने हम पाकिस्तानियों को, जो हम मुहिब वतन है, तुमने हमें कह दिया कि जी ये पाकिस्तानी नहीं है, इन्हें वोट डालने का हक नहीं है। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुम हमें पाकिस्तानी ना कहो। हमारी जायदादें पाकिस्तान में, हमारा खून, हमारा ब्लड, हमारे माँ बाप की कब्रें, हमारे बहन भाइयों की कब्रें, हमारे रिश्तेदार, हमारे भतीजे भांजे सब पाकिस्तान में, एंड यू आर सेइंग वी आर नॉट पाकिस्तानी। आप हिम्मत कैसे, हाउ डेयर यू। तुम लोगों ने कहा कि जी हम नहीं करेंगे, और जो हमारा वोट लेने का जो हक तुमने छीना है ये इंशाअल्लाह
come to back to you انشاءاللہ بہت جلدی آئے گا۔ اور جناب پھر اس کے علاوہ جو ہے مریم کے پاپا چور ہیں، نعرے لگ رہے تھے وہاں پہ، اور مریم کے پاپا چور ہیں اور یہ فلانا ڈھمکانا، اور مریم نواز جو ہے پاکستان سے ڈائریکٹ مریم اورنگزیب کو کہہ رہی تھی کہ کوئی ایسا اسٹینڈ کر کے دکھاؤ، کوئی ایسا کارنامہ دکھاؤ کہ ان کی آڑیاں تھے جانیاں تھے۔ کہ مجھے تو بندر والی بات یاد ہے کہ جب بندر ایک پیڑ سے دوسرے پیڑ پہ جاتا تھا پھر گلاٹیاں کھاتا تھا، کہتا تھا دیکھی میری آڑیاں تھے جانیاں۔ تو بھائی آڑیاں تو جانیاں دیکھیے، تمہاری گلاٹیاں بھی دیکھیے۔ ابھی آپ دیکھیں انشاءاللہ آپ رسوا ہوئیں گے دنیا میں۔ جو آپ نے یہ جو بل پاس کیا ہے، آپ نے آدمی سے آدمی کی شادی کرنے کا، عورت سے عورت کی شادی کرنے کا، آپ نے مذاق کیا ہے قوم لوط پر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عذاب نازل کیا تھا صرف اسی وجہ سے کہ وہ لوگ آدمی کو اس چیز میں استعمال کر رہا تھا جو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ عورت اور آدمی میں ملاپ ہونا چاہیے۔ وہاں پر آدمی کا ملاپ ہو رہا تھا، عورت کا ملاپ ہو رہا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان پر قہر نازل کیا، اور انشاءاللہ تعالیٰ تم پر بھی قہر نازل ہوگا۔ ایک قادری کا قہر ابھی تک تم برداشت کر رہے ہو، ابھی دیکھنا ایک قہر اور آنے والا ہے۔ جناب کل جو ہے زبردست ایک کیا ہڑتال کہہ لیجئے، کل جو ہے ایک لانگ مارچ کہہ لیجئے۔ کل دیکھیں کل کیا ہوتا ہے، سیٹرڈے پورا اسلام آباد جو ہے بند کر دیا گیا ہے۔ پورے اسلام آباد کے چاروں طرف جو ہے کنٹینرز لگا دیے گئے ہیں۔ اسلام آباد ایسا لگ رہا ہے کہ قلعے کی سی صورتحال پیش کر رہا ہے اسلام آباد، اور اب دیکھنا یہ کہ یہ رانا سانا اللہ کیا کرتا ہے۔ بہرحال جی ایک اور ویڈیو آئی ہے آج شہباز گل صاحب کی، واقعی جٹاں دا پتر ہے، ماننے والی بات ہے، بڑا زبردست۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا جو سافٹ ویئر ہے وہ تو بچپن سے اپڈیٹ ہوتا ہے، اور حقیقت بات ہے کہ یہ جو گاؤں کے لوگ، دیہات کے لوگ ہوتے ہیں، بڑے محب وطن ہوتے ہیں، پاکستان سے بڑی محبت کرتے ہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ جی میں کیس طریقے سے پہنچا، امریکہ پہنچا، کیسے تعلیم حاصل کی۔ میرا خواب تھا کہ اچھا گھر ہو، اچھی تعلیم ہو، میرے پاس کار ہو، اچھی لیونگ اسٹینڈرڈ میرا ہو۔ کہتا ہے میں نے سب کچھ حاصل کیا، پھر میں نے دیکھا کہ جی پاکستان میں بڑا ظلم و ستم ہو رہا ہے، اور پھر انہوں نے خان صاحب کا ساتھ دیا اور پھر یہاں آ گئے۔ انہوں نے بہت سی چیزوں پہ سے پردہ ہٹایا۔ انہوں نے کہا میرے پہ کتنا تشدد کیا گیا، مجھے کس طریقے سے مارا گیا، کچھ میڈیا ہاؤسز کے لوگ ہنس رہے ہیں، کچھ اینکر ہنس رہے ہیں، کچھ انہوں نے مطلب ساری کھلا کے ایک تفصیل بیان کی۔ تو میں تو صرف اتنا ہی کہوں گا کہ جے کو رکھے سائیاں مار سکے نہ کوئی۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عزت دینا چاہے، جس کو چاہے ذلت دے، لیکن اس وقت جو ذلت مل رہی ہے وہ مل رہی ہے شہباز کو، جو کہ لوگ اس کو اسٹریٹ پر کہہ رہے ہیں کرائم منسٹر، پرائم منسٹر نہیں کہہ رہے، کرائم منسٹر شہباز شریف۔ یعنی آپ دیکھ لیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آیا ہوا ہے ان کے اوپر۔ ابھی آپ دیکھیں کہ کیا ہونے والا ہے۔ آج عمران خان نے جو خواتین سے، لڑکیوں سے، بچیوں سے، آئی ایس ایف کی بچیوں سے جو خطاب کیا، اس کمال کر دیا۔ انہوں نے کہا میرا میسیج گھر گھر تک پہنچاؤ۔ میری والدہ جب تحریک پاکستان چل رہی تھی تو میری والدہ نے گھر گھر جا کر میسیج پہنچایا۔ وہ کالج میں تھی اس زمانے میں، یعنی اس زمانے میں اپنی بچیوں کو کالج یونیورسٹی بھیجنا بڑا برا سمجھتے تھے ہمارے مسلم معاشرے میں، لیکن ان کی والدہ اس زمانے میں کالج میں پڑھتی تھیں، یونیورسٹی میں پڑھتی تھی، اور وہ گئیں گھر گھر اور انہوں نے جا کے لوگوں کو موٹیویٹ کیا۔ تو بہرحال ایک انقلاب آنے والا ہے، اور اس انقلاب کو آپ عمرانی انقلاب کہہ لیجئے۔ میں نے اس کا نام دے دیا ہے عمرانی انقلاب۔ بہت جلدی انشاءاللہ میرے رب نے چاہا، اور میں صرف یہ کہوں گا کہ پاکستان سے ہم ہیں، اور پاکستان کے بغیر ہم کچھ نہیں ہیں۔ جب تک دنیا میں یہ چاند سورج رہے گا انشاءاللہ تعالی پاکستان تیرا نام رہے گا۔ پاکستان زندہ باد۔ مجھے اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔